नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसा जानवर जिसे दुनिया भर में सुस्त, बेवकूफ और सिर्फ बोझ उठाने वाला समझा जाता था, आज वही जानवर इब्राहिम ट्रावरे की अक्ल, हिकमत और दूरअंदेशी की वजह से बुर्किना फासो जैसे गरीब मुल्क के लिए सोने की चिड़िया बन चुका है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गधे की। वही गधा जो हमारे देहातों में धक्के खाता है, गालियां सुनता है और जिसे लोग महज बोझ ढोने वाली सवारी समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन इब्राहिम ट्रावरे ने इस गधे की वो अहमियत पहचानी है जिसे दुनिया के बड़े बड़े दानिश्वर भी नहीं समझ सके। इब्राहिम ने गधों की फार्मिंग का एक ऐसा मंसूबा बनाया है जो बुर्किना फासो की किस्मत बदलने वाला है। लेकिन सवाल ये है कि इब्राहिम को ये आइडिया कैसे आया और कैसे गधे एक मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। ये मंसूबा बहुत ही दिलचस्प होने वाला है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, जब इब्राहिम ट्रावरे किसी काम के सिलसिले में किसी मुल्क में गया तो वहां उसके सामने दूध रखा गया। पूछने पर पता चला कि ये कोई आम दूध नहीं बल्कि गधे का दूध है जिसे यहाँ के लोग बहुत शौक से पीते हैं और इसमें ये प्रोटीन होते हैं। ट्रावरे ने बुर्किना फासो की ज़मीनी हकीकतों का जायज़ा लिया तो उसे एक बात साफ नज़र आ गई कि ये मुल्क सोना भी पैदा करता है, कपास भी उगाता है, मगर फिर भी इसके लोग भूखे हैं, नंगे हैं और दुनिया की नज़रों में एक गरीब कौम समझे जाते हैं। यही सोचकर इब्राहिम ने फैसला किया कि बुर्किना फासो को तरक्की देने के लिए ऐसे वसाइल को इस्तेमाल करना होगा जिन्हें दुनिया ने हमेशा मामूली समझा। और उसने अपनी नज़रें जमाईं गधे पर, एक ऐसा जानवर जो बुर्किना फासो की गलियों, खेतों और देहातों में हर घर में मौजूद था, लेकिन कोई इसकी असल ताकत को समझ ना सका। इब्राहिम ट्रावरे ने तहकीक करवाई तो मालूम हुआ कि गधे के दूध में कुदरत ने ऐसे हैरत अंगेज फ़वाइद रखे हैं जो इंसान की जिल्द, जिस्मानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत और बीमारियों के इलाज में फ़ायदेमंद साबित होते हैं। मज़ीद तहकीक की गई तो उसे ये भी पता चला कि यूरोप और अमेरिका में गधे के दूध से बनी हुई मसनूआत लाखों डॉलर में फ़रोख्त हो रही हैं और वहाँ के अमीर लोग इसे लिक्विड गोल्ड यानी माया सोना कहकर ख़रीद रहे हैं। ये देखकर इब्राहिम ट्रावरे ने सोचा कि जब बुर्किना फासो के गांव-गांव में गधे मौजूद हैं तो क्यों ना इसी दौलत को बरामद करके अपनी कौम के बच्चों के हाथों में कलम, घरों में बिजली और किसानों के खेतों में खुशहाली लौटाई जाए। ये मंसूबा सिर्फ कारोबार नहीं बल्कि इब्राहिम ट्रावरे के ख्वाबों का वो रास्ता है जिस पर चलकर वो बुर्किना फासो को अफ्रीका का ताकतवर तरीन मुल्क बनाना चाहता है। तो दोस्तों, इस प्रोजेक्ट का आगाज़ उस दिन हुआ जब बुर्किना फासो के सदर इब्राहिम ट्रावरे यूरोप के एक अहम इक़्तिसादी इजलास में शिरकत के लिए इटली गए। मीटिंग्स के दौरान जब उन्हें एक खूबसूरत शीशे के गिलास में दूध पेश किया गया तो ट्रावरे ने पूछा, ये किसका दूध है? मेज़बान ने जवाब दिया, ये कोई आम दूध नहीं, ये गधे का दूध है जिसे यहाँ के लोग बहुत शौक से पीते हैं और इसमें ये प्रोटीन होते हैं। इब्राहिम ट्रावरे ने बुर्किना फासो की ज़मीनी हकीकतों का जायज़ा लिया तो उसे एक बात साफ नज़र आ गई कि ये मुल्क सोना भी पैदा करता है, कपास भी उगाता है, मगर फिर भी इसके लोग भूखे हैं, नंगे हैं और दुनिया की नज़रों में एक गरीब कौम समझे जाते हैं। यही सोचकर इब्राहिम ने फैसला किया कि बुर्किना फासो को तरक्की देने के लिए ऐसे वसाइल को इस्तेमाल करना होगा जिन्हें दुनिया ने हमेशा मामूली समझा, और उसने अपनी नज़रें जमाईं गधे पर, एक ऐसा जानवर जो बुर्किना फासो की गलियों, खेतों और देहातों में हर घर में मौजूद था, लेकिन कोई इसकी असल ताकत को समझ ना सका। इब्राहिम ट्रावरे ने तहकीक करवाई तो मालूम हुआ कि गधे के दूध में कुदरत ने ऐसे हैरत अंगेज फ़वाइद रखे हैं जो इंसान की जिल्द, जिस्मानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत और बीमारियों के इलाज में फ़ायदेमंद साबित होते हैं। मज़ीद तहकीक की गई तो उसे ये भी पता चला कि यूरोप और अमेरिका में गधे के दूध से बनी हुई मसनूआत लाखों डॉलर में फ़रोख्त हो रही हैं और वहाँ के अमीर लोग इसे लिक्विड गोल्ड यानी माया सोना कहकर ख़रीद रहे हैं। ये देखकर इब्राहिम ट्रावरे ने सोचा कि जब यूरोप वाले गधे के दूध को सोने की तरह ख़रीद रहे हैं, जब उनके रेस्टोरेंट्स में गधे के दूध का पनीर दुनिया का सबसे महंगा खाना बन चुका है, तो फिर बुर्किना फासो क्यों पीछे रहे? हमारे मुल्क में तो गधे आम हैं, हर गांव में, हर खेत में, हर किसान के पास ये जानवर मौजूद है, लेकिन अफसोस हमने आज तक इस जानवर की असल कदर को समझा ही नहीं।
ابراہیم تراورے نے سوچا کہ اگر ہم نے اپنے ملک کے گدھوں سے صحیح طریقے سے دودھ نکالا، اسے عالمی معیار کے مطابق پروسیس کیا اور بین الاقوامی مارکیٹ تک پہنچایا تو برکینا فاسو کی قسمت بدل سکتی ہے۔ ہمارے کسان جو آج غربت کے ہاتھوں تنگ ہیں، کل گدھوں کے دودھ سے لاکھوں ڈالر کما سکتے ہیں۔ وہی جانور جسے ہم نے بوجھ سمجھ کر نظر انداز کیا، وہی اب ہماری قوم کا سہارا بن سکتا ہے۔ یہی خیال ابراہیم تراورے کے دل و دماغ میں گھر کر گیا اور اس نے اسی وقت ملک پروجیکٹ پر سائن کر دیے۔ دوستو، یہ منصوبہ اتنا بڑا ہے کہ ابراہیم تراورے نے اس کے لیے پورے ملک میں خصوصی فیکٹریاں لگوانے کا آغاز کر دیا ہے، جہاں گدھوں کے دودھ کو عالمی معیار کے مطابق پروسیس کیا جائے گا۔ لیکن صرف فیکٹریاں لگا دینا کافی نہیں تھا، اس لیے ابراہیم تراورے نے فیصلہ کیا کہ کسانوں کو مجدد سائنسی طریقوں سے تربیت دی جائے گی تاکہ وہ گدھوں کی فارمنگ کو ایک پروفیشنل انڈسٹری کی طرح چلا سکیں۔ دیہاتی کسانوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ کس طرح گدھوں کی خوراک، صحت اور دودھ کی پیداوار کو بہتر بنایا جا سکتا ہے تاکہ ہر بوند دودھ کی عالمی مارکیٹ میں قیمت وصول کی جا سکے۔ ابراہیم تراورے کا ویژن صرف دودھ بیچنے تک محدود نہیں ہے، وہ اس دودھ کو ملک کی میڈیکل انڈسٹری کا اہم ستون بنانے جا رہے ہیں۔ گدھے کے دودھ میں موجود قدرتی اجزاء جیسے اومیگا 3، کیلشیم اور زنک دل کی بیماریوں، ہڈیوں کی کمزوری، جلدی بیماریوں اور الرجی کے علاج میں حیرت انگیز طور پر مفید ثابت ہو رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ برکینا فاسو میں اب گدھے کے دودھ پر بنی ادویات تیار کی جا رہی ہیں جنہیں دنیا کی بڑی فارماسیوٹیکل کمپنیاں خریدنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے علاوہ ابراہیم تراورے نے گدھے کے دودھ کو بیوٹی انڈسٹری میں استعمال کرنے کے لیے بھی ایک زبردست منصوبہ بنا لیا ہے۔ برکینا فاسو میں اب گدھے کے دودھ سے بننے والی صابن، کریمیں، شیمپو، سیرم اور فیشل ماسک تیار کیے جا رہے ہیں جو جلد کو نکھارنے، جھریاں کم کرنے اور جلدی بیماریوں کے علاج میں حیرت انگیز نتائج دے رہے ہیں۔ یورپ اور امریکہ کی بیوٹی کمپنیاں اب برکینا فاسو کی پروڈکٹس خریدنے کے لیے لائنوں میں کھڑی ہیں کیونکہ یہ پروڈکٹس کیمیکل فری اور قدرتی اجزاء سے بنی ہوتی ہیں۔ ابراہیم تراورے نے اعلان کیا ہے کہ برکینا فاسو کی خواتین کو ان بیوٹی پروڈکٹس کے کاروبار میں خاص مقام دیا جائے گا تاکہ وہ بھی معاشی طور پر خود مختار بن سکیں۔ ناظرین، ابراہیم تراورے کا یہ منصوبہ صرف ملکی معیشت کے لیے نہیں بلکہ برکینا فاسو کے غریب عوام کے لیے امید کی ایک نئی کرن بن چکا ہے۔ وہ کسان جو کبھی دن بھر محنت کے باوجود اپنے گھروں میں چراغ جلانے کے قابل نہیں تھے، آج گدھوں کے دودھ سے اپنی قسمت بدل رہے ہیں۔ دیہاتوں میں وہ گھر جہاں شام ہوتے ہی اندھیرا چھا جاتا تھا، اب گدھوں کے دودھ کی کمائی سے سولر پینلز لگ رہے ہیں۔ بچے رات کے وقت بھی روشنی میں پڑھائی کر رہے ہیں اور خواتین اپنے ہاتھوں سے بنی ہوئی پروڈکٹس دنیا کے امیر ترین خریداروں تک پہنچا رہی ہیں۔ ابراہیم تراورے کا خواب پورا ہو رہا ہے۔ برکینا فاسو کے گاؤں گاؤں میں غربت کے اندھیروں کی جگہ خوشحالی کی روشنی نے لے لی ہے، اور یہ سب ممکن ہوا ایک ایسے جانور کے ذریعے جسے کبھی کوئی سنجیدہ نظر سے دیکھنے کو تیار نہیں تھا۔ تو دوستو، اگر آپ کو لگتا تھا کہ ترقی صرف بڑی بڑی فیکٹریوں، مہنگے ہتھیاروں یا تیل کے کنووں سے آتی ہے، تو ابراہیم تراورے نے ثابت کر دیا ہے کہ عقل، ویژن اور نیت ہو تو ایک گدھا بھی پوری قوم کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ جو چیزیں ہمارے پاس ہیں، اگر ہم ان کی قدر کریں اور صحیح سمت میں استعمال کریں تو کامیابی ہمارے قدم چومتی ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ایسی مزید حیران کن ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں۔